ताहयात नाअहली केस। इलेक्शन लड़ने की अहलियत के मुताबिक तो कायद आज़म भी नाअहल हो जाते। चीफ जस्टिस कादी फायज ईसा साहब दामन बरकातहू। सर, अगर कायद आज़म की 5 बरआज़मों में जायदादें निकल आती, एवन फील्ड फ्लैट्स अकामे निकल आते और कायद आज़म के पास किसी सवाल का जवाब न होता, न मनी ट्रेल। सर, अगर कायद आज़म पार्लियामेंट में झूठ बोलते, झूठी टीवी तकरीरें करते, सुप्रीम कोर्ट में जालसाजी करते, झूठे कतरी खत, झूठी ट्रस्ट डीड, झूठी कैलिबरी फॉन्ट लाते, तो क्या आप कायद आज़म को इलेक्शन लड़ने देते? मुल्क का चौथी बार वजीर आज़म बनने देते? या रंगे हाथों पकड़े जाने के बावजूद कायद आज़म की ताहयात नाअहली को 5 साल नाअहली में बदलते ताकि वो फिर से इक़्तिदार में आकर फिर से मुल्क व कौम को चूना लगाएं? क्यों सर, क्या ख्याल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है एंड अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो बात हो रही थी जस्टिस कादी फायज ईसा साहब की, जिन्होंने जो है वो फरमाया कि कायद आज़म भी जो है वो इलेक्शन के लिए नाअहल हो जाते। और अब जाहिर है जो बातें मैंने आपके सामने की, अगर ये बातें कायद आज़म में होती तो बिल्कुल नाअहल हो जाते। लेकिन आपने तो इश्तिहार छपवाया कि जिन्होंने नाअहली ख़त्म करानी है वो सुप्रीम कोर्ट आ जाए। हमने जो है वो लॉन्ड्री का कारोबार शुरू कर दिया है, हमने बड़ी बड़ी वॉशिंग मशीनें चला दी हैं और इसका सिर्फ एक बंदे को फ़ायदा देना है, ये ज़हन में रखें, और वो शख्स वो नवाज शरीफ है। क्योंकि पूरी दुनिया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का इंतज़ार कर रही है और ये जो चोरों का टब्बर था, ये पीडीएम का जो कुतखाना था, ये जस्टिस कादी फायज ईसा का इंतज़ार कर रहे थे कि वो आएंगे तो फिर हमारी सारी गेम जो है वो सेट हो जाएगी। और उनकी बिल्कुल तवक्कुआत के मुताबिक कादी साहब उन्हीं की पिच पे खेल रहे हैं और उन्हीं के जो है ना वो केसेस को लगा रहे हैं, जनरल फैज़ को ग्रिल कर रहे हैं। जिस केस में नून लीग को फ़ायदा पहुंच सकता है अभी तक वो वही लगा रहे हैं। आज एक और उन्होंने इरशाद फरमाया बड़ा अजीब सा। वो उन्होंने कहा कि जो बंदा तपिश बर्दाश्त नहीं कर सकता वो किचन में न जाए। अब आप इसको ज़रा ब्रॉडर जो है वो सिनारियो में देखें तो कादी साहब असल में कहने की कोशिश कर रहे थे कि जो बंदा जुल्म नहीं सह सकता, जो बंदा पुलिस की FIR बर्दाश्त नहीं कर सकता, जो बंदा पुलिस के डंडे बर्दाश्त नहीं कर सकता, जो बंदा पुलिस का तशद्दुद बर्दाश्त नहीं कर सकता, जो बंदा अपनी बहन के और बेटी के सर पे चादरें महफूज देखना चाहता है, वो पाकिस्तान छोड़ दे। क्योंकि पाकिस्तान में रहेगा तो हीट तो फील होगी और फिर ऊपर हम बैठे हैं, हमने वैसे कुछ नहीं करना कतई तौर पे। यानी जिस तरह जो है वो, मैं वेरी सॉरी टू से व्यूअर्स के साथ, कि जो तवाइफों का नाचना है, यानी वो मायूस हो चली हैं कि जिस तरह जो है वो अदालतें नाच रही हैं इशारों पर, और जिस तरह जो है वो अदालतों ने घुंघरू बांध लिए हैं। तो अब तो जो मार्केट वैल्यू है इनकी तवाइफों की, तो वो तो बिल्कुल ख़त्म हो गई है। यानी इन्होंने तो अदालतों को जो है वो कोठों में तब्दील कर दिया है। आज जस्टिस कादी फायज ईसा साहब दामन बरकातहू, उन्होंने 5 से 7 मिनट ज़ाया किए ये बात कहने में सरदार लतीफ़ खान खोसा को कि आपने अपने नाम के साथ सरदार क्यों जो है ना वो लिखा हुआ है, और आपने अपने बेटों को भी सरदार बना दिया है। पाकिस्तान में सरदारी निज़ाम ख़त्म हो गया। यानी एक शख्स वो इतना ला इल्म और इतना बेखबर हो सकता है कि जी पाकिस्तान में सरदारी निज़ाम जो है वो ख़त्म हो गया है। वो जाए ना ज़रा जनूबी पंजाब में, वो जाए ज़रा अंदरून सिंध में,
बल्कि जिस सूबे से उनका ताल्लुक है, बलोचिस्तान से, वहां जाकर देख लें कि इनको सरदार किस तरह ट्रीट करते हैं। ये तो इस्लामाबाद में बैठ के और एक मखसूस चेयर पे बैठ के डींगे मार रहे हैं ना। इनको सरदारों को पता चले कि सरदार किस तरह उधर से वोट लेकर आते हैं, धौंस, धांधली और बदमाशी से, और फिर इधर आकर अपनी कीमतें वसूल करते हैं, तो कादी फायद ईसा साहब को समझ आ जाएगी कि सरदारी निज़ाम क्या होता है। और उनके दस्त रास्त बैठे हैं सुप्रीम कोर्ट में उनके बेस्ट फ्रेंड सरदार तारिक मसूद साहब, उनके नाम के साथ भी सरदार लगता है। तो आप उनकी अदालत की लाइव ब्रॉडकास्ट जो है वो चेक कर लें। उसमें जो असल मसला है, जो असल पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है, आज वो पूछते रहे, यानी एक पाकिस्तान का चीफ जस्टिस, वो इतना बेखबर शख्स, वो लतीफ़ कोसा से पूछते रहे कि कहाँ आपके साथ जो है ना ज्यादती हो रही है, और आप आईजीज को क्यों नोटिस कराना चाहते हैं, आप चीफ सेक्रेटरी को क्यों नोटिस कराना चाहते हैं, आपने इलेक्शन कमीशन में जो है ना वो शिकायत दर्ज कराई। यानी किसी बंदे की लाइल्मी की भी कोई हद होती है। यानी चीफ साहब ना अखबार पढ़ते हैं, ना सोशल मीडिया देखते हैं, ना टीवी देखते हैं, ना किसी से बात करते हैं जिनको जो है ना वो ये सारा कुछ पता ना हो कि मुल्क में क्या हो रहा है। यानी ये पाकिस्तान के चीफ जस्टिस हैं या स्वीडन के हैं या नॉर्वे के हैं या डेनमार्क के हैं। इन ममालिक के नाम मैंने इसलिए लिए कि वहाँ तो बिल्कुल ही अमन है, वहाँ पे बिल्कुल सुकून है, वहाँ बिल्कुल जराइम नहीं है, वहाँ खरी खरी जमहूरियत है। तो जस्टिस कादी फायद ईसा साहब को जो कह रहे हैं कि जी वो हीट तो बर्दाश्त करना होगी अगर आपने किचन में जाना है, तो काई साहब इसका क्या मतलब लें कि ये सारा कुछ होता रहेगा और ये सारा कुछ जो है ना वो सिर्फ हमारे मुकद्दर में लिख दिया गया है, आम लोगों के मुकद्दर में, शरीफ लोगों के मुकद्दर में, गरीब लोगों के मुकद्दर में। ऐसा माफियाज के साथ तो कभी नहीं हुआ कि आधी रात को उनके जो है ना घरों पे छापे लगें और उनको लित्तर मारे जाएं और उनको गैब कर दिया जाए। ऐसा बदमाशी के साथ तो कभी नहीं हुआ, ऐसा जो है वो ब्यूरोक्रेसी के साथ तो कभी नहीं हुआ, ऐसा कभी किसी पुलिस के बड़े के साथ तो नहीं हुआ। हमारा क्या कसूर है कि हमारे साथ ये सारा कुछ हो रहा है? ये जो मुल्क में तबाही है, बर्बादी है, महंगाई है, लॉलेसनेस है, इसके जिम्मेदार हम हैं या आपके दोस्त हैं? यानी आप तो शाराए दस्तूर पर रहते हैं ना, आप तो जजेस कॉलोनी में रहते हैं जहां हवा भी फिल्टर करके आपको मिलती है। तो आप जरा उस शदाद की जो है ना वो जन्नत से बाहर निकलें। मैंने पहले भी कहा था कि इस्लामाबाद जो है वो शदाद की जन्नत है। आप वहां से जरा बाहर निकलें, जरा इधर राजा बाजार की तरफ आएं, जरा इधर जो है ना वो टेंच की तरफ आएं या बखर चक्कर लगा लें, उधर भी अदालतें हैं, आपको असल पाकिस्तान नजर आए, जो असल पाकिस्तान है। आप तो एक रियाकार और एक मुनाफिक पाकिस्तान में जो है ना रहते हैं। यानी पाकिस्तान का सबसे बड़ा मुनाफिक और सबसे बड़ा रियाकार और एआर और मकार और चालबाज जो शहर है, मैं इस्तियारे के तौर पे इस्तेमाल करूं, वो तो इस्लामाबाद है। आप तो वहां रहते हैं और आप लोगों ने और आपकी अदालतों ने वो तो तवाइफों को भी पीछे छोड़ दिया है। वो भी इतना इशारे पे नहीं नाचती, कभी कभी थक भी जाती हैं। जितनी अदालतें और इलेक्शन कमीशन और पूरा निज़ाम नवाज शरीफ के इशारे पर चल रहा है और इशारे पर लेट गया है, इतना तो तवाइफें भी नहीं करती। बहरहाल आप लोगों को बताना था कि अगर आप लोग हीट महसूस नहीं कर सकते, अगर आप बर्दाश्त नहीं कर सकते, तो पाकिस्तान में आपके लिए कोई जगह नहीं है। फ्रॉडेक्शन यानी फ्रॉड इलेक्शन, ये आपने अपने दोस्तों को भी बताना है और ख़ुद भी जो है ये इस्तिलाह इस्तेमाल करनी है। फ्रॉडेक्शन ये मेरी नहीं है, ये मुतारिफ कराई है डॉक्टर मुईद पीरजादा ने कि पाकिस्तान में 8 फरवरी को फ्रॉडेक्शन होने जा रहे हैं, जिसमें फ्रॉड भी होगा, जिसमें इलेक्शन भी होंगे, और फिर आगे जो है ना इसके बाद क्या होगा, चुनतखिब वजीर आज़म।
یعنی جو منتخب نہیں ہوگا وہ چنتخب ہوگا. ابھی الیکشن میں 30 دن یا اس سے تھوڑے سے زیادہ رہتے ہیں، 36-37 دن، لیکن وزیر اعظم چنتخب کر لیا گیا ہے. وزیر اعظم کو پروٹوکول دے دیا گیا ہے. اس کی بیٹی کو وزیر اعلیٰ پنجاب چنتخب کر دیا گیا ہے. وہ لوگوں کی لسٹیں دے رہے ہیں، وہ لوگوں کو گھروں سے اٹھوا رہے ہیں، وہ لوگوں کو تھانے میں مار پڑوا رہے ہیں، وہ لوگوں کی ضمانتیں نہیں ہونے دے رہے، اور پوری ریاست، پورا نظام وہ اس باپ بیٹی کے سامنے لیٹا ہوا ہے. اس باپ بیٹی کے سامنے نظام نے اور سسٹم نے وہ کان پکڑے ہوئے ہیں اور وہ چنتخب ہو چکے ہیں. یعنی پروڈکشن تو ہوگا نا 8 فروری کو 2024، لیکن یہ پہلے ہی چنتخب جو ہے نا وہ ہو چکے ہیں. لہٰذا اب آپ پر ان کی عزت کرنا، ان کا احترام کرنا، ان کو وزیر اعظم ماننا، ان کو جو ہے نا وہ وزیر اعلیٰ ماننا، وہ آپ پر واجب ہو چکا ہے، کیونکہ ڈکلیئر کر دیا گیا ہے. میں نے پہلے بتایا تھا کہ یہ پروڈکشن جو ہیں یہ ارینج میرج ہیں، یہ لو میرج نہیں ہے کہ آپ اپنی مرضی کریں، آپ اپنی مرضی کے بندے کو ووٹ ڈالیں، آپ اپنی مرضی کی سیاسی جماعت کو ووٹ ڈالیں. یہ لو میرج نہیں ہے، یہ ارینج میرج ہے. دونوں طرف کے بڑوں نے مل کر بات چیت کی اور انہوں نے فریقین کی خوبیاں بتائیں کہ اس میں یہ منہ سے بوٹ چاٹ لیتی ہے، یہ زبان سے بوٹ چاٹ لیتی ہے، اس کو گالیاں دو کچھ نہیں کہتا. اس کو باجوہ نے کہا تھا شہباز شریف کو جتنا برا بھلا کہو آگے سے مسکراتا رہتا ہے. پھر دوسری پارٹی نے اپنی خوبیاں بتائیں کہ ہمیں جو ہے نا بالکل اس قسم کا رشتہ چاہیے جس طرح آپ بتا رہے ہیں، بوٹ چاٹے، بوٹ صاف کرے، بوٹوں کو چمکائے. تو دونوں بڑے جو ہے وہ آپس میں رضامند ہوئے، اور یہ پروڈکشن جو ہے یہ 8 فروری کو ہونے جا رہا ہے. اور اس میں چنتخب جو وزیر اعظم ہوں گے وہ نواز شریف دامن برکات ہوں گے، اور ان کی جو ہے وہ جو نیک پروین ہے وہ مریم بی بی، وہ نیک پروین، وہ چنتخب وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گی. تو یہ آپ کو بتانا تھا کہ یہ پروڈکشن لو میرج نہیں ہے بلکہ یہ ارینج میرج ہے، اور بڑوں نے فیصلہ کر لیا ہے، بلہ لے لیا گیا ہے. لندن پلان جو ہے وہ جاری و ساری ہے ایک دفعہ پھر پشاور ہائی کورٹ نے. اور میں حیران ہوں ان ججوں پر کہ جن پر 2 پریس کانفرنسز ہوتی ہیں، 3، کیونکہ میں نے کہا تھا پاکستان کے حق میں جو بھی فیصلہ کرے گا تو نون لیگ جو ہے نا وہ اس کے خلاف پریس کانفرنس کرے گی. نون لیگ کسی کو کھڑا نہیں ہونے دے گی. اور حیرانگی ان ججوں پہ ہوتی ہے جو ان چوروں کے، ان جیب کتروں کی دھمکیوں میں آ جاتے ہیں. تو تقریباً میرا خیال ہے 8 یا 9 جنوری تک بلہ پھر واپس لے لیا گیا ہے. الیکشن کمیشن کی درخواست کو مان لیا گیا ہے، اور اب پی ٹی آئی کے پاس بلہ نہیں ہے. 8 یا 9 جنوری کو ایک ڈویژنل بینچ وہ اس کی سماعت کرے گا اور پھر اس پہ فیصلہ ہوگا. لندن پلان کا حصہ یہ تھا، فرمائش یہ تھی، حکم یہ تھا، خواہش یہ تھی کہ بلہ ہوگا تو پھر وہ بلہ ہمیں وجے گا. یعنی وہ کہاں وجے گا یہ ان کو پتہ ہے. لہذا انہوں نے کہا کہ بلے کو جو ہے نا وہ آؤٹ کریں، تو بلہ آؤٹ کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ آج زرتاج گل وزیر وہ پشاور ہائی کورٹ میں ضمانت کے لیے جو ہے گئیں، اور وہیں پہ باہر، یعنی آپ باہر کے، میں درخواست کروں گا مقبوضہ کشمیر والوں سے کہ وہ ہمارے حق میں آواز اٹھائیں، پاکستانیوں کے حق میں. کیونکہ جس طرح زرتاج گل وزیر کو گرفتار کرنے کے لیے وہاں پہ نفری پہنچی، وہاں پہ بندے پہنچے، یہ میں منظر دیکھتا ہوتا تھا کبھی کبھی. سید علی گیلانی اللہ پاک غری کے رحمت کرے، ان کے گھر کے باہر جو ہے، یا ان کو کسی جلسے سے گرفتار کرنے کے لیے بارہمولہ میں یا اننت ناگ اسلام آباد میں یا شوپیاں میں یا شری نگر میں اتنی نفری آتی تھی سید علی گیلانی جیسے بوڑھے شیر کو گرفتار کرنے کے لیے. لیکن ہم گلہ نہیں کرتے تھے، وہ مقبوضہ وادی ہے، وہاں بھارت کا قبضہ ہے، وہ کشمیری جو ہے وہ غلام ہے، تو مالک کر سکتے ہیں جو مرضی کریں. لیکن آج منظر یاد آیا
جب ایمان طاہر کو پشاور ہائی کورٹ سے باہر سے گرفتار کر لیا گیا اور زرتاج گل وزیر کو گرفتار کرنے کے لیے شیر جوان سینکڑوں کی تعداد میں گاڑیاں لے کر، نیلی بتی والی گاڑیاں لے کر، نیلی بتی والے موٹر سائیکل لے کر وہ پشاور ہائی کورٹ کے باہر موجود تھے۔ جب میں ویڈیو جو ہے وہ بنا رہا ہوں اس وقت تو پشاور ہائی کورٹ کے باہر وہ بہت بھاری نفری جو ہے وہ موجود تھی۔ تو میری درخواست ہے کہ ہم آپ کی حق میں بڑا عرصہ سے آواز اٹھاتے رہے ہیں، اٹھاتے رہیں گے مقبوضہ کشمیر والوں کے لیے، تو اب وہ ہمارے لیے آواز اٹھائیں اور ہمارے ساتھ ہمدردی کا اظہار کریں۔ زرتاج گل وزیر نے کہا ہے کہ وہ یہ رات وہ پشاور ہائی کورٹ کے اندر گزاریں گی، ان کا سامان بھی، یعنی جب میں ویڈیو بنا رہا ہوں اس وقت تک ان کا سامان بھی اندر پہنچا دیا گیا تھا۔ ایک جو ہے وہ ڈیرہ غازی خان کی جو ہے وہ ویسے تو بیسیکلی وزیر ہیں، ایک پختون عورت وہ وہاں پہ موجود ہے، باہر بے تحاشا پولیس گرفتار کرنے کے لیے کھڑی ہے۔ پھر یہ کہتے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ مل رہی ہے، پھر یہ کہتے ہیں کہ جی ہر کسی کو آزادی ہے وہ الیکشن لڑے، اور پھر یہ کہتے ہیں کہ اس میں نواز شریف کا اور مریم نواز کا اور اویس لغاری کا کوئی ہاتھ نہیں ہے، بلکہ وہ جو ہے جاوید لطیف صاحب وہ شکوہ کر رہے تھے کہ ابھی تک عمران خان کو سزا نہیں دی گئی، ابھی تک وہ ریٹائرڈ بندوں کے اور حاضر بندوں کے جو ہے نا وہ لاڈلے ہیں۔ اور اب یہ سارا کچھ آپ کے سامنے ہے، سارا کچھ آپ دیکھ رہے ہیں، ڈاٹ کنیکٹنگ آپ نے خود کر لینی ہے، یہ آپ کا اپنا ڈیجیٹل پلیٹ فارم ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، آپ لائک کر دیتے ہیں تو پھر جو بقایا ویڈیوز ہیں وہ آٹومیٹیکلی آپ تک پہنچتی رہیں گی۔ کمنٹ ضرور کریں، اور دوسرا اس یوٹیوب فیملی کو بڑھانے اور پھیلانے میں اس خاکسار کو سبسکرائب کریں۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔